सदर आरिफ अलवी ने जस्टिस काजी फाइज ईसा की बतौर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान तैनाती की मंजूरी दे दी। इत्तलाक 17 सितंबर से चीफ जस्टिस उमर-ए-ताब बंदयाल की रिटायरमेंट से होगा। मौजूदा चीफ जस्टिस आइन के आर्टिकल 179 के तहत 16 सितंबर को रिटायर होंगे। जस्टिस काजी फाइज ईसा 17 सितंबर 2023 को बतौर चीफ जस्टिस ओहदे का हल्फ लेंगे। इंसानी स्मगलर्स पर नजर क्यों न रखी, इनकी कार्रवाइयां बर वक्त क्यों न रोकी गईं, मुतलका अजला की इंतजामिया फाल क्यों न हुई। वजीर आजम शहबाज शरीफ का इंसानी स्मगलर्स के खिलाफ बर वक्त एक्शन न रोकने पर इजहार बरहमी। सानेहा यूनान से मुतल्लिक इजलास में वजीर आजम का वजीर दाखिला राना सनाउल्लाह को तहकीकात की निगरानी का हुक्म। जिम्मेदारान को फौरी सजा दिलवाने के लिए कानून साजी से मुतालिक तजावीज़ भी तलब कर ली। वज़ीर आज़म मौसमियाती तब्दीली से मुतालिक कॉन्फ्रेंस में शिरकत के लिए फ्रांस चले गए। ट्वीट में लिखा कि आलमी मालियाती ढांचे की इस्लाहात के लिए अहम मुतालबा रहा है, इजलास में इस पर ठोस मौक़िफ़ पेश करेंगे। यूनान कश्ती हादसे को एक हफ्ता गुजर गया। पाकिस्तानियों समेत सैकड़ों अफराद ताहाल लापता। 700 से ज्यादा मुसाफिर सवार थे। 82 अमवात की तस्दीक हो गई। 15 पाकिस्तानियों समेत 104 को जिंदा बचाया गया। मुल्क में अब तक 150 के करीब अफराद के लापता होने की निशानदही हुई। गुजरांवाला रीजन से 115 और आज़ाद कश्मीर से 32 अफराद की फैमिली सामने आ चुकी। मुतासरीन के DNA सैंपल्स लेने का सिलसिला भी जारी। 98 सैंपल्स जमा किए जा चुके। गुजरात सर्कल में 52 और गुजरांवाला में 46 सैंपल्स लिए गए। आज़ाद कश्मीर में भी 26 DNA सैंपल लिए जा चुके। कश्ती हादसे के बाद दर्ज मुकदमात की तादाद 30 से बढ़ गई। गुजरांवाला में 23 और गुजरात में 8 मुकदमात दर्ज हुए। FIA और पुलिस का इंसानी स्मगलर्स के खिलाफ क्रैकडाउन तेज। पंजाब में 13 और आज़ाद कश्मीर में 11 मुलजिम गिरफ्तार किए जा चुके। घर बार माल मवेशी समेत सब बेचकर 25-25 लाख रुपए दिए और अपने बच्चे भी खो दिए। मुतासरा वालिदैन गम से निढाल। सियालकोट मुंद्रावाला में दूध बेचकर गुजारा करने वाले बूढ़े वालिदैन का 20 साला जैन कश्ती हादसे के बाद से लापता। जड़ावाला के नवाही इलाके का रिहायशी रहमान भी लापता अफराद में शामिल। फैसलाबाद के घसीटपुरा का रिहायशी शहरून भी 3 माह कबल लीबिया पहुंचा। कश्ती हादसे के बाद फैमिली से कोई राब्ता नहीं हुआ। साबिक वज़ीर आला पंजाब चौधरी परवेज इलाही की मुश्किलात कम न हुई। गैर कानूनी भर्ती केस में रिहाई मिलते ही FIA ने गिरफ्तार कर लिया। मनी लॉन्ड्रिंग केस में जिस्मानी रिमांड के लिए परवेज इलाही को जिला कचहरी पेश किया गया। वकील ने मौक़िफ़ अपनाया कि परवेज इलाही ने कारोबार छोड़ रखा है, अब उनके बच्चे कारोबार करते हैं। कोई सबूत नहीं कि परवेज इलाही ने रिश्वत ली फिर मनी लॉन्ड्रिंग की हो। अदालत ने दलाइल के बाद फैसला महफूज कर लिया। मीडिया से गैर रस्मी गुफ्तगू में परवेज इलाही बोले, पुलिस और FIA ने हाई कोर्ट का हुक्म ना मानकर तौहीन अदालत की। उनको कोई सहूलत नहीं दी जा रही। पहली समात को जो कपड़े पहने थे आज भी वही पहन रखे हैं। उधर परवेज इलाही ने मुकदमात की तफसीलात और हिफाजती जमानत के लिए लाहौर हाई कोर्ट से भी रुजू कर लिया। 9 मई के जलाओ घेराव में मुलव्विस अफराद के गिर्द घेरा तंग। साबिक वफाकी वजीर गुलाम सरवर खान को इस्लामाबाद से गिरफ्तार कर लिया गया। साबिक MNA मंसूर हयात और साबिक MPA अम्मार सिद्दीक भी जेर हिरासत। PTI रहनुमा मुलाकात के लिए दोस्त की रिहाइशगाह पर इकट्ठे हुए थे। तौहीन इलेक्शन कमीशन केस में फवाद चौधरी के काबिल जमानत वारंट गिरफ्तारी जारी। चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने कहा, ECP शो कॉज नोटिस पर फैसला सुना चुका। फवाद चौधरी ने आज तक जवाब जमा नहीं करवाया। फवाद चौधरी को जाती हैसियत में इलेक्शन कमीशन पेश होने का हुक्म। समात 6 जुलाई तक मुलतवी। पाकिस्तान की मुआशी बहाली का कवी प्लान तैयार। पाक फौज की जानिब से भरपूर हिमायत का ऐलान। गैर मुल्की सरमायाकारी में रुकावटें दूर करने के लिए स्पेशल इन्वेस्टमेंट फैसिलिटेशन काउंसिल कायम। हुकूमत ने काउंसिल की एपेक्स कमेटी भी बना दी। वज़ीर आज़म सरबराह और वज़राए आला रुकन होंगे। आर्मी चीफ खुसूसी दावत पर शिरकत करेंगे। एपेक्स कमेटी आइंदा 3 साल में मईशत के मुख्तलिफ शोबों की तरक्की के लिए मनसूबे तैयार करेगी। मुआशी बहाली प्लान का मकसद पाकिस्तान को मुआशी मसाइल और बहरानों से निजात दिलाना है, गैर मुल्की सरमायाकारी की राह हमवार करना है। इजलास में आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर ने कहा, मुआशी बहाली के हुकूमती प्लान पर अमल दरामद की कोशिशों की भरपूर हिमायत करते हैं। पाक फौज इसे पाकिस्तान की समाजी और मुआशी खुशहाली की बुनियाद समझती है।
عالم اسلام کی پہلی خاتون وزیر اعظم محترمہ بے نظیر بھٹو شہید کی آج 70ویں سالگرہ۔ بے نظیر بھٹو 21 جون 1953 کو کراچی میں پیدا ہوئی۔ ذوالفقار علی بھٹو نے اپنی صاحبزادی کی اپنی زندگی میں ہی سیاسی تربیت شروع کر دی تھی۔ والد کی پھانسی کے بعد بے نظیر نے قید و بند اور جلا وطنی کی صحبتیں برداشت کیں۔ 1986 میں وطن واپسی پر بے نظیر کا فقید المثال استقبال ہوا۔ 1988 اور 1993 میں وزارت عظمیٰ کے عہدے پر فائز ہوئیں۔ 27 دسمبر 2007 میں راولپنڈی میں دھماکے میں شہید ہوئی۔ بیٹے بلاول بھٹو نے ملک کی کھوئی ہوئی ساکھ بحال کر دی۔ اگلا قدم محترمہ بے نظیر بھٹو شہید کا پاکستان بنانا ہے۔ آصف علی زرداری کا بے نظیر کی سالگرہ پر پیغام، بولے محترمہ شہید کا مقصد جہالت کے اندھیروں کا خاتمہ تھا، ہم ان کے خوابوں کی تعبیر کریں گے۔ بلاول بھٹو نے اپنے پیغام میں کہا، محترمہ بے نظیر بھٹو شہید کی فلسفی ہمارے لیے مشعل راہ ہے، پیپلز پارٹی ان کے مشن کی تکمیل کرے گی۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ سمیت سیاسی رہنما اور اراکین پارلیمنٹ کا بھی بے نظیر بھٹو کو خراج عقیدت۔ وفاقی وزیر شازیہ مری کہتی ہیں، پیپلز پارٹی نے پاکستان میں جمہوریت کا بیج بویا، بے نظیر بھٹو نے جمہوریت کی مضبوطی کے لیے جد و جہد کی۔ سندھ کا 22 کھرب 44 ارب روپے کا بجٹ سندھ اسمبلی سے منظور۔ کٹوتی کی 155 تحاریک مسترد، اسپیکر نے بجٹ منظوری کا اعلان کر دیا۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کی تمام ممبران کو بجٹ منظور ہونے کی مبارکباد، بولے وفاق سے احتجاج کے بعد 30 ارب روپے ملیں گے۔ وفاقی بجٹ میں اسکیمز کی بھی یقین دہانی کرائی گئی، تاہم ابھی تک خط نہیں آیا۔ صوبے کا بجٹ کا خسارہ 42 ارب روپے ہوگا۔ آزاد کشمیر کے آئندہ مالی سال کا بجٹ قانون ساز اسمبلی میں پیش، کل حجم 232 ارب روپے سے زائد۔ ترقیاتی بجٹ 42 ارب روپے اور غیر ترقیاتی بجٹ 190 ارب روپے رکھنے کی تجویز۔ وزیر خزانہ آزاد کشمیر وقار احمد نور نے کہا، گزشتہ مالی سال کی نسبت ترقیاتی بجٹ میں 47% اضافہ کیا گیا۔ وفاقی حکومت کے تعاون سے بجٹ میں 67 ارب روپے کا اضافہ ہوا۔ وزیر خزانہ اسحاق ڈار کی زیر صدارت اقتصادی رابطہ کمیٹی کا اجلاس آج ہوگا کہ الیکٹرک کے لیے سہ ماہی بنیادوں پر ٹیرف ایڈجسٹمنٹ کے لیے نوٹیفیکیشن جاری کرنے کی منظوری کا امکان۔ فارماسیوٹیکل خام مال امپورٹ کرنے کے لیے پالیسی میں ترامیم کی منظوری دی جائے گی۔ کراچی کے لوگوں نے خلاف ووٹ دیا، ہم جعلی مینڈیٹ قبول نہیں کریں گے، حقیقی مینڈیٹ کے تحفظ کے لیے ہر فورم پر جائیں گے۔ امیر جماعت اسلامی کراچی حافظ نعیم الرحمان کی میڈیا سے گفتگو، مزید بولے میئر کے الیکشن میں انسانوں کو غائب کر کے قوم کا مذاق بنایا گیا، آپ کے کاموں کی حقیقت کاغذوں میں ہی کھو جاتی ہے۔ 9 مئی کا ایک اور شرپسند قانون کی گرفت میں آ گیا۔ عبدالرحمان ایبٹ آباد کا رہائشی ہے۔ شرپسند عبدالرحمان کے لواحقین کی 9 مئی کے واقعات کی مذمت، نوجوانوں کو محتاط رہنے کی تلقین۔ ادھر گورنمنٹ سینٹرل ماڈل اسکول لاہور کے وفد کا جناح ہاؤس کا دورہ، کہتے ہیں منظم سازش کے تحت تخریب کاری کی گئی۔ شرپسند اور اعلی کار ایسی سازشوں سے فوج اور پاکستان کو کمزور نہیں کر سکتے۔ عوام نے چیئرمین پی ٹی آئی کے فوج سے مذاکرات کے مطالبے کو غلط قرار دے دیا، کہا فوج کو سیاست میں گھسیٹنا درست نہیں۔ چیئرمین پی ٹی آئی کس حیثیت سے فوج سے مذاکرات کریں گے؟ سیاسی معاملات سیاستدانوں کے ساتھ ہی بیٹھ کر طے کرنے چاہیے۔ 190 ملین پاؤنڈ مبینہ کرپشن کیس کی تحقیقات، نیب راولپنڈی نے شہزاد اکبر، زلفی بخاری اور ضیاء الدین کو کل دوبارہ طلب کر لیا۔ تینوں رہنماؤں کو متعلقہ دستاویزات ساتھ لانے کی ہدایت۔ نیب نے آمدن سے زائد اثاثہ جات کیس میں عثمان بزدار کو بھی کل طلب کر لیا۔ چیئرمین پی ٹی آئی کی اہلیہ بشرا بی بی کے خلاف نیب میں 2 انکوائریز چل رہی ہیں۔ اینٹی کرپشن ساہیوال میں بھی مقدمہ درج ہے۔ پولیس نے بشرا بی بی کے خلاف کوئی ایف آئی آر درج نہیں کی۔ لاہور ہائی کورٹ نے پولیس سمیت دیگر کی رپورٹس پر درخواست نمٹا دی۔
गर्मी की शिद्दत में इजाफे से मुल्क में बिजली की तलब मजीद बढ़ गई। लोड शेडिंग का दौरानिया 10 से 12 घंटे तक बढ़ा दिया गया। ज़राए पावर डिवीजन के मुताबिक बिजली का शॉर्टफॉल 6,368 मेगावाट तक पहुंच चुका। शहरी इलाकों में 4 से 6 घंटे तक बिजली बंद रहने लगी। कलर कहार बस हादसे से मुतल्लिक अहम इंकशाफात। बस की नंबर प्लेट ही जाली निकली। 92 न्यूज़ ने गाड़ी की असल फिटनेस रिपोर्ट हासिल कर ली। बस की फिटनेस 1 जून 2023 को ख़त्म हो चुकी थी। बस का रूट परमिट पिंडी से मुल्तान का था। मोटरवे पुलिस ने बगैर तस्दीक मोटर व्हीकल एग्जामिनर पर मुकदमा दर्ज करवाया। रिपोर्ट चीफ सेक्रेटरी को इरसाल। नई FIR दर्ज होगी।